चौधरी सुन लो, सरमाएदार भी, कि बड़े बड़े मौलवी इसलिए नहीं बताते कि तुम चंदा नहीं दोगे। सुन लो कान खोल के, जिनके पास करोड़ों रुपया है, तुम अपने माँ बाप के पास चाहते नहीं सलाम करने। जब तक पैर पड़ के माफी नहीं मांगते अपने माँ बाप की, जितनी मर्जी मस्जिदें बनाओ, जितने मर्जी मदरसे वालों को पैसे दो, किसी शेखुल हदीस को बुला के अपने घर में दुआएं करते रहो, जब तक तुम्हारी माँ तुम्हें माफ नहीं कर देती, जब तक तुम्हारा बाप तुमसे राजी नहीं हो सकता, तब तक रोजा नहीं है। जितने मर्जी तमाशबीनियां करते रहो, रोजा नहीं होगा। अल्लाहु अकबर। मसले सुबह से लेके शाम तक माशाल्लाह। अब तक तो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी बन चुकी है। जिसको नहीं भी कोई काम, उसको रमजान में मसले चाहिए। हजरत फलां ने ये कर दिया, ये रोजा टूट गया कि नहीं टूटा, फलां ने ये कर दिया, रोजा टूटा कि नहीं टूटा। अच्छा, अपनी तो बात ही नहीं कोई करता है, सारी बात लोगों की है, सारी बातें लोगों की हैं। अभी एक साहब, मुझे 3-4 दिन पहले हमारी मस्जिद में मुलाकात हुई तो कहने लगे, हजरत वो आपकी ऊपर तीसरी मंजिल पे जिन लोगों ने नमाज पढ़ी ना, उनकी इशा छूट गई थी, लेकिन उन्होंने वितर जो है वो जमात से पढ़ लिए। तो आए थे कहीं दूसरे सूबे से, तो मैंने उनको पूछा कि भाई आप जो इतने फिक्रमंद हुए, क्या आपके यहाँ जो हुकूमत है उसमें आपके इलाके का कोई बंदा एमएलए बना, किसी ने वजारत हासिल की है? कहना नहीं, हमारे यहाँ तो कोई हमारा बंदा एमएलए नहीं बना, वजारत हासिल नहीं की। तो मैंने कहा, जब तुम हुकूमत में हिस्सेदारी की बात नहीं करते हो, सिर्फ तुम मसले मसाइल की बात करते हो, तुम्हें इस्लाम का पता ही नहीं कि दीन होता क्या है। रोजा इनकलाबी इबादत है, बंदे को डिसिप्लिन में लाने की बात है। आपने क्या समझा कि चंद सजदों का नाम और चंद घंटे भूखे रहने का नाम रोजा? अल्लाह ताला को आपके भूखे रहने से, प्यासे रहने से कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों में इनकलाब बर्पा करना चाहते हैं। और इनकलाब भी कौन सा? इनकलाब कौन सा? जिसका ताल्लुक आपकी अपनी पर्सनल जिंदगी से है, आपके अपनी जिंदगी से है, आपके अपने मिजाज से है, आपके अपने जिस्म से है, आपकी अपनी सोच से है, आपके अपने कारोबार से है, आपके किरदार से है। जब तक उसमें इनकलाब बर्पा नहीं होगा तो इबादत अपने मकसद तक नहीं पहुंच सकती है। ये बातें तो आपको पता है कि नमाज में नियत यहां बांधे कि यहां बांधे, लेकिन आपको ये नहीं पता कि एक इमाम की इक्तदा जो है उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला क्या चाहते हैं। ये जो मस्जिद में रमजान में रोजे रखने के बाद हुक्म हुआ कि नमाजें इमाम के पीछे पढ़ो, नमाजें तरावी पढ़ो, ये इस बात की अलामत है कि वो जो इमामत है ये समाज में भी होनी चाहिए, घर में भी होनी चाहिए, माशरे में भी होनी चाहिए। ये क्यों कर मुमकिन है कि कुछ लोग इमाम के पीछे तो सजदा वक्त के ऊपर करते हों, वो सियासी मामलात में, जाती मामलात में, माशरती मामलात में, घरेलू मामलात में उनकी राय एक जगह कायम ना होती हो, वो एक दूसरे के मुखालिफ हो, तो उनको एक जमात में खड़े होने का क्या फायदा होगा? रोजे के मकसद को फौत कर दिया, मकसद को फौत कर दिया, जरूरियात को मुकद्दम कर दिया। जो जरूरियात है उनको मुकद्दम, और जो मकसद है वो पता ही नहीं कि रोजा अल्लाह ताला ने रखवाया क्यों है। आपको पता है कि हमसे जो पहली उम्मतें थी, मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत, ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्मत, हमसे जो पहली उम्मतें थी उनके अंदर रूहबानियत थी, उनके अंदर इबादत का जज्बा था, इबादत का तरीका था। लेकिन जो इबादत रसूलुल्लाह ने राइज की, जो तरीका मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ने बनाया, कायनात उसका मुकाबला नहीं कर सकती। लोगों ने कहा इबादत यह है कि घर वालों को छोड़ दो, इबादत यह है कि शहर से बाहर निकल जाओ, इबादत यह है कमाना छोड़ दो, इबादत यह है और वे अपनी बीवी से मिलना छोड़ दो, इबादत यह है बच्चों से बेपरवाह हो जाओ, जंगल में जाके बस सुबह शाम अल्लाह अल्लाह करो। यह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह है जिन्होंने कहा कि रूहबानियत हराम करती। फरमाया एक मुसलमान मर्द अपनी बीवी के साथ भी मिलेगा,
کرے گا, معاشرے میں بھی جیے گا, لیکن ایک آئیڈیل بہترین انسان بن کے جیے گا. سماجک ویوستھا کو خوبصورت بناتے ہوئے جس عبادت کا نام رکھا اس کو اسلام کہتے ہیں. یہ رسول اللہ کی امت ہے. عبادت کے مقصد کو سامنے رکھیں. یہ جو کام شروع کر رکھا ہے نا فروعی مسائل کے اوپر, صبح سے لے کے شام تک لوگوں کی ٹانگیں کھینچنے کا, صبح سے شام تک اپنے امام کے پیچھے لگے رہنا اور مقتدیوں کو ذلیل کرنا, ایک دوسرے پر تانا تشنی کرنا, یہ رمضان کا مقصد نہیں ہے. تزکیہ نفس کا نام رمضان ہے, اپنی سروس کرنے کا نام رمضان ہے. روزے کا مطلب کیا ہے, محمد رسول اللہ کیا چاہتے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ فرمایا 4 لوگوں کا تو روزہ اٹک گیا بیچ میں. یا رسول اللہ کن کا اٹک گیا؟ فرمایا جو روزہ رکھ کے رمضان کے دنوں میں بھی شراب پیتا ہو, اس کا روزہ تو اٹک گیا جب تک یہ توبہ نہیں کر لیتا. پھر کیا فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے؟ فرمایا وہ بندہ جو اپنے ماں باپ کا گستاخ ہو, ماں باپ سے بدتمیزی کرتا ہو, میاں صاحب اس کا روزہ نہیں ہوتا. چاہے وہ سارے محلے کو افطاری کرواتا پھرے, چاہے وہ مسجد میں بڑے بڑے قالین بچھوا دے, چاہے وہ ہزاروں مدرسوں کو پیسہ دے دے, اس کا روزہ نہیں ہوا, روزہ رک گیا. پھر وہ اور کون؟ فرمایا جو اپنی رشتہ داریاں توڑتا پھرتا ہے, رشتہ داروں کے خلاف سازشیں کرتا ہے, رشتہ داروں کے خلاف گندی باتیں کرتا ہے, جو رشتہ داروں کو توڑنے کی بات کرتا ہے. رحم کے رشتے جو اللہ نے انسانوں کے لیے بہترین بنا دیے گئے ہوں, جو سارا دن ان میں نفرت گھولنے کی بات کرتا ہے, اس کا روزہ بھی اٹک گیا, روزہ آگے جانے والا ہے نہیں ہے. فرمایا چوتھا بندہ وہ جو روزہ رکھ کے بھی لوگوں کے لیے دشمنیاں سوچتا رہتا ہے, روزہ رکھ کے بھی دل کے اندر حسد رکھتا ہے, روزہ رکھ کے بھی اس کو چغلیاں کرنے کی عادت ہے. آپ نے تو سوچا بس صبح کو سحری کر لی ہے ماشاءاللہ, اب شام کو افطاری کرنی ہے, جو مرضی کرتے جاؤ, جو مرضی کرتے رہو کا نام روزہ نہیں ہے. روزے اس لیے فرض نہیں کیے گئے, روزے اس لیے فرض کیے گئے کہ اللہ چاہتے ہیں کہ محمد رسول اللہ کو بہترین امت بنا دیا جائے. آپ کو پتا ہے جو ہم سے پہلی امتیں تھیں, رمضان ان میں بھی آتا تھا, روزہ ان کو بھی ملتا تھا, لیکن رمضان کا مہینہ رسول اللہ کی امت کو عطا ہوا. ان میں اور ہمارے روزے میں کیا فرق ہے پتا ہے؟ آپ کو اندازہ ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی کرم فرمایا اپنی امت کے اوپر. روزہ 24 گھنٹے کا ہوتا تھا میاں صاحب. پڑھیں کبھی اٹھا کے قرآن و حدیث کو, روزہ پہلی امتوں میں 24 گھنٹے کا تھا. ہماری محمد رسول اللہ کی امت میں بھی 24 گھنٹے کا روزہ تھا. 24 گھنٹے کیسے؟ شام کو افطار کے وقت جب سورج ڈوبتا تھا, اللہ کی طرف سے اجازت تھی جو مرضی کھاؤ, جو مرضی پیو. اب کھا پی لیا, اس کے بعد اگر آنکھ لگ گئی, جیسے آپ افطاری کر کے 10 منٹ لیٹ جاتے ہو, کوئی عشاء سے پہلے 15 منٹ آرام کر لیتا ہے, کوئی عشاء کے بعد تھوڑی دیر آرام کر لیتا ہے. پہلی امتوں میں یہ حکم تھا افطار کے بعد جب آپ کی آنکھ لگ گئی تو جب آنکھ کھلی دوسرا روزہ شروع. کوئی سحری نہیں, کوئی صبح کا ٹائم ٹیبل نہیں, 24 گھنٹے کا روزہ. اور یہی روزہ محمد رسول اللہ کو بھی عطا ہوا. حضرت کیس بن سریمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزدوری کر کے گھر پہنچے, شام کا وقت تھا, کھانے پینے کا سامان نہیں تھا. بیوی نے کہا کیس رکو میں کچھ لاتی ہوں. بازار سے گئی, آٹا خرید لائی, گوندا. جب روٹی پکانے لگی تو کیس بن سریمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ لگ گئی. آپ نے کیا سمجھا کہ روزہ بڑا آسان تھا؟ یہ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین مبارک کا صدقہ ہے کہ آپ کو سحری عطا ہوئی ہے.
कैस बिन सलीमा की जब आंख खुली तो उनकी बीवी ने कहा, हाय कैस, बर्बादी हो, तेरा तो रोजा दूसरा शुरू हो गया। अब सारा दिन का रोजा था, इफ्तार कर नहीं सके, पानी पिया था कि मैं कुछ खाऊंगा, फिर दूसरा रोजा शुरू हो गया। जोहर में जब मस्जिद नबी में गए, चक्कर खा के गिर गए। मोहम्मद रसूलुल्लाह को बताया गया, या रसूलुल्लाह, इसने तो इफ्तार भी नहीं किया, सिर्फ पानी से रोजा खोला था, खाना बनाते बनाते इसकी आंख लग गई। दूसरा रोजा शुरू हुआ। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम इतने गमगीन हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत का दर्द था। जब अल्लाह ने देखा कि मेरा नबी गमगीन है, तो कुरान पाक में सहरी के लिए आयत नाजिल हुई कि अब आपकी उम्मत को इजाजत है कि वो सूरज डूबने से लेके सुबह सादिक तक जो चाहे वो खाए पिए। ये जो आपको रोजे में सहरी अता हुई, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह के सदके अता हुई है। और रसूलुल्लाह क्या चाहते हैं जी? रसूलुल्लाह आपसे कैसा रोजा चाहते हैं? प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मंशा क्या है? अल्लाह ताला क्या चाहते हैं? अल्लाह ताला जब खुश होते हैं ना रोजेदार पे, सिर्फ इसलिए नहीं खुश होते कि देखो कुछ खा नहीं रहा, कुछ पी नहीं रहा। ये कोई बहुत बड़े कमाल की बात नहीं है कि हम सुबह से लेकर शाम तक सख्त गर्मी में, सख्त सर्दी में जब रोजे आते हैं कुछ खाते पीते नहीं। कमाल की बात यह है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। हदीस पाक का मफहूम है क्या? फरमाया रोजा मोमिन के लिए ढाल है, जब तक वो इसको फाड़ नहीं देता। मैदान जंग में तलवार के साथ ढाल होती है ना, दुश्मन जब उस पर ज़र्ब लगाता है, अगर वो फट जाती है तो फिर सीधा जिस्म जख्मी होता है। तो फरमाया रोजा तो मोमिन के लिए ढाल है। या रसूलल्लाह कैसी ढाल है? फरमाया जब तक वो गुनाहों के जरिए इसको फाड़ नहीं देता। आज ही सोचा कि पता नहीं बस रसीद कटा ली तो हो गया काम। रोजा रख के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रिवायतों में मिलता है, एक सहाबी थे ना, आखिरी वक्त था, बीवी ने आके कहा, या रसूलल्लाह नज़ा का आलम है, कलमा जारी नहीं हो रहा जुबान पे। पहुंचे, क्या बात है, क्यों कलमा जारी नहीं होता? पता लगा मां नाराज है। अम्मा को बुलाया कि क्यों नाराज है अपने बच्चे से? ये बात नहीं थी खाना नहीं देता, कपड़े नहीं देता, एहतराम नहीं करता, नहीं बस या रसूलल्लाह ये जब मेरे से बात करता था ना तो जरा अकड़ के बात करता था, मुझे इसका वो लहजा पसंद नहीं था। तो नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, अच्छा तो फिर क्या चाहती है, तुम्हें इसको आग लगा दूं? फरमाया नहीं या रसूलल्लाह, इतनी भी नाराजगी नहीं कि मैं चाहूं कि मेरे इस बच्चे को आग लगा दी जाए। फरमाया अगर तूने इसको माफ ना किया तो अल्लाह तबारक व तआला इसको आग की सजा देंगे, अगर तूने इसको माफ नहीं किया। अब जब उसने माफ किया तो इधर जुबान पे कलमा जारी हो गया। अब रोजादारों की सुन लो, कईयों ने तो माँ बाप से ताल्लुक ही तोड़ा हुआ है, कई अपने बाप को छोड़ के दूसरे को बाप को अब्बू जी कह रहे हैं, अपनी माँ को छोड़ के तो अपने यारों की माँ को अम्मी जी कह रहे हैं। वो ठीक है, एहतराम की वजह से अपने दोस्त की माँ को भी माँ का दर्जा दिया जा सकता है, लेकिन जिस माँ ने तुम्हें पैदा किया, जिसने जना, जिसने अपना खून पिला के तुम्हें बड़ा किया, जिसने अपनी जान से ज्यादा तुम्हें अजीज रखा, तुम रमजान के महीने में अपने माँ बाप के नाफरमान हो। मैं कहा जितने मर्जी रोजे रखते रहो, पैसे खर्च करते रहो, रोजा होने वाला नहीं है। रोजा नहीं है। चौधरी सुन लो, सरमाएदार भी, बड़े बड़े मौलवी इसलिए नहीं बताते कि तुम चंदा नहीं दोगे। सुन लो कान खोल के, जिनके पास करोड़ों रुपए है, तुम अपने माँ बाप के पास जाते नहीं सलाम करने, जब तक पैर पड़ के माफी नहीं मांगते अपने माँ बाप की। जितनी मर्जी मस्जिदें बनाओ, जितने मर्जी मदरसे वालों को पैसे दो, किसी शेखुल हदीस को बुला के अपने घर में दुआएं करते रहो, जब तक तुम्हारी माँ तुम्हें माफ नहीं कर देती, जब तक तुम्हारा बाप तुमसे राजी नहीं हो सकता, तब तक रोजा नहीं है। जितने मर्जी तमाशबीनियां करते रहो, रोजा नहीं होगा। अल्लाह चाहते हैं कि बंदा जब रोजा रखे
تو روزہ ہمیں کیوں رکھوایا؟ اب روزے کا مقصد سمجھ لیجئے. روزہ اس لیے رکھوایا, اس کو انقلابی عبادت اس لیے کہا گیا کہ جب ہم روزہ رکھتے ہیں نا جی, تو ہمیں ایسا لگنے لگتا ہے کہ ہم باقی لوگوں سے الگ ہیں. الگ کیوں ہیں؟ تاکہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم شام تک کچھ کھا پی نہیں سکتے, ہم شام تک کوئی کھانا نہیں کھا سکتے, ہم پانی نہیں پی سکتے, ہم کوئی پھل نہیں کھا سکتے. اچھا, جب اس احساس کے ساتھ ہم گھر سے نکلتے ہیں تو بازار میں تو لاکھوں دنیا ہے, الگ الگ مذاہب کے لوگ ہیں. ہمیں اپنے اندر پتا ہوتا ہے کہ نہیں یار, میرا تو روزہ ہے, میں پانی نہیں پیوں گا, میرا روزہ, میں کھانا نہیں کھاؤں گا. یہ احساس دلوانے کے لیے ہمیں بھوکا رکھا کہ آپ کو یاد رہے کہ آپ کا روزہ ہے. پھر روزہ کیوں رکھوایا؟ روزہ اس لیے رکھوایا, یہ تو صرف احساس ہے کہ تمہیں یاد رہے کہ تمہارا روزہ ہے. روزہ اس لیے رکھوایا کہ جب روزہ رکھ کے تم نکلو, سامنے کسی کی بیٹی ہو, کسی کی بیوی ہو, کسی کی ماں ہو, اور تم اس کی طرف گندی نگاہ سے دیکھو اور تمہارے دل میں بدبختی کا خیال آئے, اس عورت کے متعلق برا ارادہ تمہارے دل میں پیدا ہو, اور پھر تمہیں فوراً یاد آ جائے میں روزے دار ہوں, اور تم اپنی آنکھوں کو جھکا لو اور استغفار کا کلمہ تمہاری زبان پر جاری ہو جائے کہ میں روزہ دار ہوں, میں کسی کی بیٹی کی طرف گندی نگاہ نہیں ڈال سکتا. یہ اس لیے روزہ رکھوایا ہے. یہ روزہ اس لیے رکھوایا کہ جب آپ نکلیں اور چار لوگ بیٹھے کسی کی چگلیاں کر رہے ہو, کسی کی برائیاں کر رہے ہو, آپ جب اس مجلس میں پہنچیں تو فوراً یہ کہہ کے روک دیں کہ میرا روزہ ہے, میرے سامنے کسی کی برائی نہ کرو, اور وہ نہ رکیں تو آپ اس مجلس سے اٹھ جائیں تاکہ آپ کو یاد ہو کہ میرے کانوں نے بھی روزہ رکھا ہوا ہے. اگر میں روزہ رکھ کے گانے سنوں گا, اگر میں روزہ رکھ کے لوگوں کی گندی باتیں سنوں گا, اگر روزہ رکھ کے گندی چیزیں اپنے کانوں میں ڈالوں گا تو میرا روزہ ٹوٹ جائے گا. یہ روزہ اس لیے رکھوایا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو زبان آپ کو دی ہے جو کینچی کی طرح چلتی ہے, کسی نے کہا تھا نا, کہتے یار زبان میں ہڈی نہیں ہوتی, جو بندے کی زبان ہے نا جی اس میں ہڈی نہیں ہوتی, لیکن یہ ہڈیاں توڑوا دیتی ہے. ہڈی نہیں ہے اس میں, لیکن زیادہ تر جو ہڈیاں ٹوٹتی ہیں وہ زبان کی وجہ سے ہی ٹوٹتی ہیں. لوگ دوسروں کو تانے دیتے ہیں, بری باتیں کہتے ہیں, تانے کستے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, بدبختی کی باتیں کرتے ہیں, کسی کا دل جلاتے ہیں, وہ غصے میں آ کے مارتا ہے, تو اس میں تو ہڈی ہے نہیں, یہ ہڈیاں توڑواتی ہے. اب روزے میں اس کا بھی روزہ اللہ نے رکھوا دیا. حکم ہوا کہ روزے دار اگر بولے گا تو اچھا بولے گا, نہیں تو چپ رہے گا, نہیں تو چپ رہے. شریعت کہتی ہے کہ آپ کسی کی تعریف نہیں کر سکتے تو اس کی برائی تو نہ کرو. کم از کم آپ اپنے بھائی کی تعریف نہیں کر سکتے, اپنے دوست کی تعریف نہیں کر سکتے, اپنے پڑوسی کی تعریف نہیں کر سکتے. آپ کو پتا کہ اچھا کام کر رہا ہے, آپ کے اندر حسد ہے, کینہ ہے, بغض ہے, آپ نہیں تعریف کر سکتے, مت کرو. کم از کم اس کی برائی کر کے اپنی زبان کو تو نہ خراب کرو. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو یہ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اس چینل کو